मसीह यीशु की अजीम और जलाली बबरकत यीशु नाम में आप तमाम तर व्यूवर्स की सलामती हो। आज सुबह हम बड़ी एक ख़ूबसूरत चीज़ जिस पर हम सीखने वाले हैं, और जो कि अगर देखा जाए तो हर चर्च के अंदर इस बात को लेकर हर मनाद, हर खादम एक गर्दानता है, एक लंबी चौड़ी बात करता है, और हर चर्च खुद को परफेक्ट कहता है। ये मेरा इस वीडियो को बनाने से पहले एक सवाल है जो आपने अपने अंदर उतारना है कि अगर सब सही हैं तो गलत कौन है? क्योंकि जिस चर्च को आप ले लें वो बोलेगा मैं ठीक हूँ, हम ठीक हैं, दूसरा चर्च गलत है, दूसरा बोलेगा मैं ठीक हूँ, तीसरा चर्च गलत है। ये सब इस सवाल के साथ जी रहे हैं कि सब खुद को परफेक्ट कहते हैं, लेकिन दूसरे सामने नज़र आने वाले शख्स को, सामने नज़र आने वाले चर्च को गलत कहते हैं। लेकिन आज हम जिस टॉपिक के ऊपर चीज़ को सीखने वाले हैं वो है बपतिस्मा। अब लफ्ज़ जो बपतिस्मा है, हम इसके ऊपर आज जानेंगे, क्योंकि ये एक बड़ी लंबी चौड़ी बहस है, एक बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू है। क्योंकि कुछ लोग कहना है उनका कि हमारा बचपन में बपतिस्मा हो गया, तो मुझे अब बपतिस्मा लेने की ज़रूरत नहीं। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें कोशिश करूँगा कि भी मेन जो पॉइंट्स हैं मैं उनको हाईलाइट कर सकूँ। तो सबसे पहले तो जो बपतिस्मे का मतलब है, हमें वो ढूंढना है कि बपतिस्मा उसके मुआयने क्या हैं। बपतिस्मे के मुआयने हैं लग़वी और लफ्ज़ी मुआयने कि खुदावंद में शामिल होना, मसीह में मरना, दफन होना और फिर जिंदा होना। ये हैं बपतिस्मे के मुआयने। अब सवाल आ रहा है कि जो लोग कहते हैं कि जी हमारा बचपन में बपतिस्मा हो गया, तो भाईजान बपतिस्मा जब बचपन में आपका हुआ, मैं आपसे एग्री करता हूँ, तो सवाल ये है कि फिर आप मसीह में कैसे शामिल हुए? और अगर इस बात को ले लें तो फिर एक और बहस स्टार्ट होती है, वो ये है कि बपतिस्मे कितने हैं। क्योंकि ये मेरे पास खुदा का कलाम है, इसके अंदर पौलुस रसूल अपने खतूत में फरमाता है, बयान करता है कि एक ही बपतिस्मा है, एक ही रूह है, एक ही बदन है। ये पौलुस रसूल की तालीम है। और जब पौलुस रसूल इस बात को कहता है कि एक ही बपतिस्मा है, तो फिर इस तरह से तो यीशु मसीह के भी दो बपतिस्मे हो गए। क्योंकि यीशु मसीह ने जो बचपन में बपतिस्मा जिसे आप कहते हैं, जब वो हैकल के अंदर मरियम और यूसुफ यीशु मसीह को लेकर के गए, तो वहाँ पर लिखा है कि शमौन कुरैनी की गोद में डाला गया। तो एक्चुअली अब पौलुस के मुताबिक कि एक ही बपतिस्मा है, तो फिर वो क्या चीज़ थी? क्योंकि यीशु ने तो यूहन्ना से बपतिस्मा लिया, तो फिर वो क्या चीज़ थी? जिन चर्चिस ने इसको अपनी बुनियाद बना करके बचपन के बपतिस्मे को क्रिएट कर रखा है, एक्चुअली वो जो बचपन में जब हम पैदा होते हैं और हमें चर्च में ले जाया जाता है, तो वो हमारा बपतिस्मा नहीं है, वो कलीसिया के अंदर शामिल करना है, वो मसीही कम्युनिटी के अंदर शामिल करना है। मसीह में जब आपको शामिल होना है, तो फिर आपको पानी का बपतिस्मा लेना है, जो बज़ाते खुद यीशु मसीह ने लिया। अब यहाँ पर सवाल कि बपतिस्मा लेना क्यों ज़रूरी है? तो मैं आपको कुछ हवाले, कुछ रेफरेंस नोट करवाऊंगा इस वीडियो में, आप उनको स्टडी कर सकते हैं। मरकस रसूल की अंजील उसका 16 बाब उसकी 16 आयत में लिखा हुआ है कि बपतिस्मा क्यों लेना चाहिए? नजात पाने के लिए। दूसरा हवाला मत्ती रसूल की अंजील उसका 3 बाब उसकी 7 आयत, आने वाले गज़ब से बचने के लिए। अमाल 2 बाब 38 आयत, गुनाहों की मुआफ़ी के लिए। रोमियो 6 बाब
مسیح کی موت میں شامل ہونے کے لیے، رومیو 6:4 نئی زندگی میں چلنے کے لیے، اعمال 22:16 اپنے گناہوں کو دھو ڈالنے کے لیے، پہلا پطرس 3:21 خالص نیت سے خدا کا طالب ہونے کے لیے، متی کی انجیل اس کا 3:11 روح القدس حاصل کرنے کے لیے، پہلا کرنتھیوں 12:13 ایک بدن ہونے کے لیے۔ اب یہ چیزیں ہیں بپتسمہ لینے کے لیے، اس لیے بپتسمہ لیا جاتا ہے۔ سوال وہیں پر آ جاتا ہے کہ وہ جو بچہ 1 ماہ کا ہے، 1.5 ماہ کا ہے، 2 ماہ کا ہے، وہ اس کے کون سے گناہ اس وقت آپ معاف کر رہے ہیں؟ جو آپ اس کو بپتسمہ اس کو کہتے ہیں کہ جی یہ اس کا ہم نے بپتسمہ کر دیا ہے، یہ اس کو بپتسمہ دے دیا ہے۔ تو بپتسمہ لینے کے لیے تو یہ باتیں ہیں جو خدا کے کلام میں لکھی ہوئی ہیں۔ تو اس وقت بچے کو کون سی نجات چاہیے؟ وہ کون سے آنے والے غضب سے بچے گا؟ کون سے گناہوں کی معافی ہے؟ وہ کیسے مسیح کی موت میں شامل ہوگا؟ کیونکہ بپتسمہ لینے کے لیے آپ کو اپنے گناہوں کا اقرار کرنا پڑتا ہے اپنی زبان سے، خدا سے معافی مانگنی پڑتی ہے اپنی زبان سے، اپنے دل میں یہ نیت باندھنی پڑتی ہے کہ میں آئندہ کو گناہ نہ کروں گا۔ خالص نیت بنانے کے لیے، روح القدس حاصل کرنے کے لیے، ایک بدن ہونے کے لیے۔ اور اس ٹائم پہ وہ بچہ تو خود اس کا اپنا کچھ بھی نہیں ہے، یعنی کہ وہ اپنا فیڈر نہیں بنا سکتا، وہ اپنا ڈائپر چینج نہیں کر سکتا، وہ اپنے کپڑے چینج نہیں کر سکتا، تو آپ اس کو زندگی بدلنے کا نام دے رہے ہیں کہ وہاں پر اس کی زندگی تبدیل ہوگی۔ اور اگر چند لمحوں کے لیے میں ایگری کرتا ہوں آپ سے، تو اس نے کن گناہوں کی معافی کے لیے بپتسمہ لیا؟ کیونکہ بپتسمہ تو گناہوں کی معافی کے لیے، اعمال 2:38 میں لکھا ہے کہ جب کوئی تم میں ایمان لائے، وہ توبہ کرے اور اپنے گناہوں کا اقرار کرے اور معافی مانگے، طلبگار ہو، پھر وہ خدا یسوع مسیح کے نام کا بپتسمہ لے، تو روح القدس تم انعام میں پاؤ گے۔ یہ چیزیں ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، یہ ریفرنسز ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے، اور میں کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر ہم اور مزید ویڈیوز بنائیں، اس کے اوپر ہم مزید اور سیکھیں۔ لہٰذا آپ کو یہ ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور دوسری بات، ان حوالہ جات کو اپنی زندگی میں خود ضرور پڑھیے گا، کیونکہ اگر آپ خود پڑھیں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی۔ اپنا چرچ، اپنی مشن، ان سب چیزوں کو سائڈ پہ کر دیں کچھ لمحوں کے لیے، اور صرف کچھ لمحوں کے لیے اس کلام کو اپنی زندگی میں اولیت دیں، اول درجہ اس کو دیں، پھر آپ کو صحیح معنوں میں سمجھ آئے گی، کیونکہ پھر آپ مشن کی غلامی میں نہیں ہوں گے۔ جب تک ہم مشن کی غلامی میں ہیں ہمیں کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئے گی، لیکن اگر ہم اس کی غلامی میں آنا پسند کریں گے، بائبل کی غلامی میں خدا کے غلام بننا پسند کریں گے، خدا کے حواری بننا پسند کریں گے، پھر ہمیں ہر چیز سمجھ میں آئے گی۔ سو گاڈ بلیس یو۔